दोस्त घर से चला जाए और दुश्मन घर में आ जाए, दोनों हालतों के अंदर मुसीबत है। जितना तुम्हारे पास है उससे कम ही किसी को दिखाओ, और आप जितना जानते हैं उससे कम बोलो। जब तुम किसी को उसका माल देकर इज्जत देने लगो तो समझ लो कि तुम अपना ईमान गवा चुके हो। हक जहां पर भी मौजूद हो वहां तक जाने के लिए शदीद सख्तियों में भी घुस जाओ। इंसान भी डसता है जहर डालकर लफ्जों में। बचपन के अंदर भाई बहन 100 दफा लड़ते थे और अगले दिन फिर पहले जैसे हो जाते थे, मगर अब बड़े होकर एक बार लड़ते हैं और बरसों बात नहीं करते। दुनिया का सबसे अमीर शख्स वो है जिसको सच्ची मोहब्बत नसीब हो। रिश्वत लेकर सरकारी काम करने वाले लाजमी जनाजा पढ़ा करें और गौर करें कि मरने वाला कितना खजाना साथ लेकर जा रहा था। जिंदगी में 2 बातें हमेशा याद रखो। नमाज कभी मत छोड़ो क्योंकि सारी बरकतें उसी में हैं, और अपनी नजर की हिफाजत करो। गुनाह की बुनियाद यही से होती है। बहुत बड़ी हमाकत की बात है कि आप उस आदमी के सबब अफसुदा हो जो अपनी जिंदगी हंसी खुशी बसर कर रहा है। अगर तुम्हारी याददाश्त कमजोर है तो यह कोई बुरी बात तो नहीं। वो लोग बेचैन रहते हैं जो हर बात जहन में रखते हैं। 2 बातें इंसान को बाकमाल कर देती हैं: नरम दिल, मीठी जुबान और ठंडा दिमाग। तुम्हारे जिस्मानी रिश्ते सिर्फ जिंदगी तक महदूद हैं और आखिरत के अंदर हम उनके साथ होंगे जिनसे हमें रूहानी मोहब्बत है। किसी के बुरे सलूक का बेहतरीन जवाब तुम्हारा अच्छा सलूक है, और किसी की जहालत का बेहतरीन जवाब खामोशी है। घर के बड़े जब जाते हैं तो रौनके भी साथ ले जाते हैं। जितना हो सके उनकी खिदमत कीजिए। अदब अल्लाह तक पहुंचाता है और इबादत जन्नत तक पहुंचाती है। अगर किसी भाई या बहन का रिश्ता नहीं हो रहा तो रोजाना 7 दिन तक नमाज फजर के बाद इसमें इलाही या हकीमों का 101 बार विर्द करें। अल्लाह पाक गैब से मदद फरमाएगा। ये 2 रोज की जिंदगी 2 असूलों पर गुजारो। रहो तो फूलों की तरह, बिखरो तो खुशबू की तरह। अगर कोई तुम्हें छोड़ जाए या तुमसे मुंह फेर ले तो कभी परेशान ना होना, क्योंकि मुमकिन है कि यह तुम्हारी उस दुआ का नतीजा हो जो कभी तुमने मांगी थी कि ए अल्लाह हर उस चीज को दूर कर दे जो मेरे हक में बेहतर नहीं है। झूठ बोलना वो खतरनाक बीमारी है जो इज्जत को खत्म कर देती है। नरम दिल लोग हमेशा धोखा खाते हैं क्योंकि वो गलत लोगों पर भरोसा करते हैं। अगर तुम आज से ही शुक्र अदा करना शुरू कर दो तो आज से ही हालात बेहतर होना शुरू हो जाएंगे। जुलूस के बदले में जो तमाचा पड़े इंसान को बदल के रख देता है। हकीकत यही है जिंदगी की। इंसान को सबसे बड़ी अजियत किसी मनपसंद शख्स से ही मिलती है। वक्त जब फैसले करने का आता है तो गवाहों की जरूरत नहीं पड़ती। जो रात के बाद सुबह और गर्मी के बाद ठंड देता है वही खुदा परेशानी के बाद खुशियां भी देगा। अच्छी नीयत और अच्छी सोच वालों को सुकून तलाश नहीं करना पड़ता। इनके दिल हमेशा निखरी हुई सुबह की तरह होते हैं।
اور پرسکون رہتے ہیں۔ بخیل آدمی کی روٹی بیماری پیدا کرتی ہے، کیونکہ بخیل آدمی کے چولہے کے نیچے جتنی دیر تک آگ جلتی رہتی ہے، بخیل کا دل اس سے بھی زیادہ جلتا رہتا ہے۔ اپنی سوچ کو تبدیل کریں، سماج خود ہی آہستہ آہستہ بدل جائے گا، کیونکہ تم ہی تو سماج ہو۔ جب کوئی تمہارے دل کے دروازے پر دستک دے تو دل کا دروازہ فوراً مت کھولنا، کیونکہ کچھ لوگوں کی بچوں جیسی عادت ہوتی ہے، دستک دے کر بھاگ جاتے ہیں۔ وہ جو کردار پر انگلیاں اٹھاتے ہیں ان کو تحفے میں آئینہ دیجیے۔ دنیا کے سارے رہنماؤں کی رہنمائی کچھ نہیں کر سکتی اگر تم خود کچھ نہ کرنا چاہو۔ محبت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بنا انسان کہیں بھی پہنچ جائے مگر اللہ تک نہیں پہنچ سکتا۔ کسی تعلق کو بچانے کے لیے 100 دلیلیں دینے سے کہیں بہتر ہے کہ دل پر پتھر رکھو اور جانے والے کو خوشی خوشی رخصت کر دو۔ من پسند انسان کے ہاتھ میں خدا تعالیٰ نے بہت شفا رکھی ہے، فقط اس کی آواز سن لینے سے اداسی دور اور تھکاوٹ اتر جاتی ہے۔ 3 منٹ کی آسان تسبیح رات کو سونے سے پہلے عورت پڑھ لے، یا اللہ، یا ولی، یا والی۔ اس کے پڑھنے سے کچھ ہی دنوں میں رزق میں بے پناہ برکت ہو جائے گی اور رزق کی ریل پیل ہو جائے گی۔ کسی انسان کو ذلیل کر کے آپ اس کو کمتر نہیں کر سکتے، لیکن یہ عمل تمہارے ظرف کو کمتر بنا دیتا ہے۔ انسان زندگی میں لوگوں سے بہت سی ٹھوکریں کھا کر بس یہی سمجھتا ہے کہ سب کو ہماری ضرورت ہوتی ہے، ضرورت کی حد تک۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو کوئی میرے کسی ولی سے دشمنی رکھے میں اس سے جنگ کا اعلان کرتا ہوں۔ زندگی سے ایک سبق جو سیکھا ہے کہ وفا تو سب سے کرو مگر وفا کی امید کسی سے نہ رکھو۔ کاش کوئی ایسا آئینہ بھی ہوتا جو چہرہ نہیں نیت بھی دکھاتا۔ انسان کو اپنی بے بسی کا اندازہ تب ہوتا ہے جب وہ کسی کو دیکھنے کے لیے ترس جاتا ہے۔ پیار محبت کے نام پر کسی شخص کو بھی استعمال کر لینا تو بہت عام سا کام ہے، مگر استعمال کرنے والوں کا انجام برا ہوتا ہے، کیونکہ رب کریم نے انسان کو دنیا سے بھیجنے سے پہلے ایک نظام طے کر لیا تھا جس کا نام مکہ فاتح عمل ہے۔ تمہاری رگ رگ سے چاہے کوئی واقف ہو جائے کوئی فرق نہیں پڑتا، مگر اپنی دکھتی رگ کا پتہ کسی کو نہ دینا، ورنہ ہر رگ دکھنے لگ جائے گی۔ ویڈیو اچھی لگنے کی صورت میں لائک اور شیئر کریں۔ اسی طرح کی نئی دلچسپ اور معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو پریس کریں۔ فی امان اللہ۔